बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। सऊदी हुकूमत ने उम्रा के लिए आने वाले अफराद के लिए मजीद आसानियां पैदा कर दी और होटल का कमरा बुक करवाने और ट्रांसपोर्ट समेत कई सहूलियात के हसूल के लिए एप्लीकेशन मुतारफ करवा दी। सऊदी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक वजारत हज और उम्रा ने एतमरना एप्लीकेशन के जरिए होटल में कमरा बुक करवाने और ज़ियारत मुक़द्दसा के लिए ट्रांसपोर्ट की सहूलियात फराहम करने का ऐलान कर दिया, जबकि इससे कबल मज़कूरा एप्लीकेशन के जरिए सिर्फ उम्रा वीज़ा और खाना काबा और मस्जिद नबवी में जगह की तस्दीक की जा सकती थी। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने पाकिस्तान नेवी में 10 कतरी सीकिंग हेलीकॉप्टर्स कमीशन करने की मंजूरी दे दी। ईवान सदर के मीडिया विंग के मुताबिक हेलीकॉप्टर पाकिस्तान नेवी के एयरबोर्न फ्लैट में शामिल किए गए हैं। सदर मुमलिकत ने यह मंजूरी आइन के आर्टिकल 243 के तहत वज़ीर आज़म की एडवाइजरी पर दी। 10 हेलीकॉप्टर कतर की एयरफोर्स की जानिब से पाकिस्तान नेवी को तोहफे में दिए गए हैं। दोस्त मुल्क चीन से कराची के लिए बड़ी खुशखबरी का ऐलान। कराची वाले एक और जदीद ट्रांसपोर्ट मंसूबे से मुस्तफीद होने के लिए तैयार हो जाएं। जदीद बसों की जल्द कराची आमद का इम्कान। तफसीलात के मुताबिक बरसों तक बेहतर सफरी सहूलियात से महरूम रहने वाले कराची शहर के हवाले से एक माह के दौरान दूसरी अच्छी खबर सामने आ गई। कराची और सिंध के दीगर शहरों में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए जदीद बस से चलाई जाएंगी। चीन में इन बसों की तैयारी और टेस्टिंग भी मुकम्मल कर ली गई है। बैतुल मुकद्दस में बर्फबारी। गैर मामूली बर्फबारी के बाद बैतुल मुकद्दस सफेद चादर से ढक गया। बर्फानी कलीन ने मुकद्दस शहर को मौसम सरमा के एक अजूबे में बदल दिया। फलस्तीनी शहर मकबूजा यरूशलेम में तारीख की जबरदस्त बर्फबारी हुई, जिसने मुकद्दस शहर के मशहूर सुनहरी गुंबद को बर्फ से ढक दिया। बर्फबारी की एक खूबसूरत तस्वीर और वीडियो भी सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल होगी, जिनमें बर्फबारी होते देखी जा सकती है, जबकि मुकामी शहरी बर्फबारी से खूब लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। अमेरिका का बड़ा फैसला, कई ममालिक खतरनाक करार। अमरीकी मरकज बराए तहफ़्फ़ुज़ व इंसदाद अमराज ने यूनान, आयरलैंड, लीबिया, ईरान समेत 16 ममालिक के लिए कोरोना के बायस सियाहत पर पाबंदी आयद कर दी है और इन्हें खतरनाक मुल्क करार दे दिया। कोरोना की 5वीं लहर और ओमिक्रॉन के तेज फैलाव ने दुनिया भर में एक बार फिर खौफ के साए गहरे कर दिए हैं और ममालिक दोबारा मुख्तलिफ नौयत की पाबंदियों की तरफ जा रहे हैं। अमेरिका ने भी कोरोना की 5वीं लहर के फैलाव के बायस 16 ममालिक को खतरनाक मुल्क की फहरिस्त में शामिल कर दिया। अमेरिकी सदर जो बाइडन की आमद से कबल पुल गिर गया। अमेरिकी रियासत पेंसिल्वानिया में पीटर्सबर्ग में गुज़िश्ता जुमे को एक पुल सदर जो बाइडन की आमद से चंद घंटे पहले मुनहिदम हो गया। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक सदर जो बाइडन ने यहां एक तकरीब में अमेरिका के बोसीदा इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक करने के लिए अपने $1 ट्रिलियन के बड़े मंसूबे का ऐलान करना था। न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म ने खुद को करंतना कर लिया। न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म ने परवाज के मुसाफिरों में कोरोना की तस्दीक के बाद खुद को घर में करंतना कर लिया। आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म ने मुल्क की गवर्नर जनरल कैंडी वायरो के हमरा अंदरून मुल्क परवाज के जरिए ऑकलैंड पहुंची थी। इस परवाज के मुसाफिरों में कोरोना की तस्दीक हुई, जिस पर वज़ीर आज़म और गवर्नर जनरल ने खुद को एहतियातन करंतना कर लिया। न्यूजीलैंड में किसी शख्स में कोरोना की तस्दीक के बाद इससे मुलाकात करने वाले तमाम अफराद को कोरोना टेस्ट करवा कर नतीजा आने तक करंतना करना लाजमी होता है। ताइवान को आजादी दिलाने के लिए अमेरिकी साजिश से पर्दाफाश करते हुए चीन ने अमेरिका को फौजी तसादम की धमकी दे दी। न्यूयॉर्क पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका में चीन के सफीर का कहना है कि ताइवान की हैसियत से मुतल्लिक मसले पर चीन और अमेरिका में तसादम का खतरा है। उन्होंने कहा है कि अमेरिका की जानिब से ताइवान को आजादी हासिल करने के लिए उभारा जा रहा है। अगर ताइवान के हुकाम अमेरिका की शह पर इसी रवश को अपनाते रहे तो बहुत मुमकिन है अमेरिका और चीन में फौजी तसादम हो जाए। वज़ीर आज़म के मशीर बराए कौमी सलामती मोहिद यूसुफ की अफगान वज़ीर खारजा आमिर खान मुत्तकी से नतीजा खेज मुलाकात। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक मोहिद यूसुफ की ज़ेरे क़यादत काबुल पहुंचने वाले वफ्द में वज़रा भी शामिल है, जो अफगान हुकाम से दो तरफ़ा ताल्लुकात, मुश्तरका मफादात और अफगानिस्तान में इंसानी बहरान के हवाले से पाकिस्तान के इक़दामात आगाह करेगा।
افغانستان میں قائم پاکستانی سفارت خانے کی جانب سے جاری اعلامیے میں بتایا گیا ہے کہ کابل پہنچنے پر پاکستانی وفد کا استقبال افغانستان کے قائم مقام وزیر خارجہ نے کیا، جبکہ نمائندہ خصوصی برائے افغانستان محمد صادق بھی موجود تھے۔ نیٹو کے سربراہ جین اسٹولنبرگ کا کہنا ہے کہ روسی فوج کی بیلاروس میں منتقلی پر نیٹو الرٹ ہے اور نیٹو اتحاد مشرقی یورپ میں اپنی فوج کی موجودگی میں اضافہ کرنے کے لیے بھی تیار ہے۔ انہوں نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ مغرب یوکرین کے خلاف روسی جارحیت کی مختلف شکلوں سے نپٹنے کے لیے تیار رہے، ضروری نہیں کہ روس کی جانب سے زمینی حملہ کیا جائے۔ عراق میں بغداد کے بین الاقوامی ہوائی اڈے کو 6 راکٹوں کے ذریعے نشانہ بنایا گیا۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق داغے جانے والے راکٹ رن وے اور عمارت کے قریب گرے۔ حملے کے نتیجے میں طیارہ اور تنصیبات کو نقصان پہنچا۔ مزید یہ کہ راکٹ شکن نظام نے کچھ راکٹوں کو ہوائی اڈے کی اطراف میں مار گرایا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق بغداد کے بین الاقوامی ہوائی اڈے پر ڈرون طیارے کے حملے میں امریکی فوجی اڈے وکٹوریہ کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ کارروائی صبح 4 بجے کی گئی، تاہم دفاعی نظام نے اس ڈرون کو ہدف تک پہنچنے سے قبل ہی مار گرایا۔ مری سیاحت کے لیے مکمل کھول دیا گیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ راولپنڈی کے ڈپٹی کمشنر نے مری کو سیاحت کے لیے مکمل طور پر کھولنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق راولپنڈی کے ڈپٹی کمشنر کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے تحت مری میں سیاحت کے لیے گاڑیوں کی آمد پر مکمل اجازت ہوگی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق مری میں سیاحت کے حوالے سے پابندی ختم کر دی گئی ہے۔ امریکہ نے مصر کی کروڑوں ڈالر کی فوجی امداد بند کر دی۔ امریکہ نے مصر میں انسانی حقوق کی صورتحال کو بنیاد بناتے ہوئے اس کی 13 کروڑ ڈالر کی فوجی امداد روکنے کا اعلان کر دیا۔ امریکی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق انسانی حقوق کے خدشات کے پیش نظر مصر کو دی جانے والی 1300 ملین ڈالر کی فوجی امداد بند کی جا رہی۔ وزارت خارجہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ مصر نے فوجی امداد کے بحالی کے لیے دی گئی شرائط پوری نہیں کی، جبکہ اب یہ رقم دیگر شعبوں میں منتقل کی جائے گی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا ہے کہ مذموم مفادات کے لیے غلط معلومات کا پھیلاؤ معاشرے میں ہم آہنگی کے لیے خطرناک ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کور ہیڈ کوارٹر لاہور کا دورہ کیا، جہاں انہیں لاہور کور کی فارمیشن کی مختلف امور پر بریفنگ دی گئی۔ روس کے ساتھ تنازع کے بارے میں مغرب افراتفری نہ پھیلائے، یوکرینی صدر کا اہم پیغام سامنے آ گیا۔ یوکرین کے صدر نے کہا ہے کہ روس کے ساتھ تنازع کے بارے میں مغرب افراتفری نہ پھیلائے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق یوکرین کے صدر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا ہے کہ حملے کی خبروں نے یوکرین کی معیشت کو خطرے میں ڈال دیا اور کچھ ممالک کے معزز رہنما یہ کہہ رہے ہیں کہ کل جنگ ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ افراتفری اور گھبراہٹ پھیلانے والے بیانات ہمارے ملک کو مہنگے پڑیں گے اور ملک میں عدم استحکام یوکرین کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ بھارت نے جاسوسی کے لیے اسرائیل سے سافٹ ویئر خرید لیا۔ بھارت نے جاسوسی کے لیے اسرائیل سے سافٹ ویئر خریدا۔ امریکی اخبار کی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ بھارت نے 2017 میں اسرائیل سے ہتھیاروں کی خریداری کے ساتھ جاسوسی کے لیے استعمال ہونے والا سافٹ ویئر اسپائی ویئر خریدنے کا بھی معاہدہ کیا تھا۔ بھارتی حکومت اور اسرائیل کے ہتھیاروں کی خریداری معاہدے میں اسپائی ویئر کی خریداری بھی شامل تھی۔ امریکی اخبار نے انکشاف کیا ہے کہ مودی سرکار نے 2017 میں اسرائیل سے اسپائی ویئر پیگاسس خریدنے کا بھی معاہدہ کیا تھا، جسے سیاسی مخالفین اور دیگر شخصیات کی جاسوسی کے لیے استعمال کیا جانا تھا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔